अस्सलामुअलैकुम दोस्तों पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहां लोग इस बात पर कंफ्यूज रहते हैं कि बैंक में पैसा रखना हलाल है या हराम है, वहां लोग स्टॉक मार्केट को समझते हैं कि वो एक जुए का अड्डा है जहां लोग सिर्फ सट्टेबाजी करते हैं। लोग सुनी सुनाई बातों पर यकीन करते हैं, अपने तौर पर तहकीक नहीं करते, अपने तौर पर सीखते नहीं हैं कि क्या वाकई स्टॉक मार्केट जो है वो एक जुएबाजी और सट्टेबाजी का एक बाज़ार है या वाकई लोग वहाँ पर हलाल तरीके से, जायज़ तरीके से हलाल मुनाफा कमा सकते हैं। दोस्तों, आज हम इस बारे में बात करेंगे कि शेयर, स्टॉक्स या इक्विटी ये क्या होती है, शेयर मार्केट किस तरह से काम करती है और किस तरह से हम यहाँ पैसा लगाकर, यहाँ पैसा इन्वेस्ट करके हलाल तरीके से प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। बैंक में पैसा रखना तो हराम है, बहुत से लोग ऐसा समझते हैं, इसलिए लोग ज़्यादातर क्या करते हैं कि अपनी सेविंग्स को या तो घर में लॉकर में महफूज रखते हैं या फिर वो किसी प्राइस बॉन्ड ख़रीद लेंगे, प्राइस बॉन्ड के अंदर इन्वेस्ट करेंगे, या लोग सोना ख़रीद लेंगे या प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर देंगे अगर आपके पास बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है। इन इन्वेस्टमेंट्स के अलावा और भी बहुत सी हलाल इन्वेस्टमेंट्स हैं जिनमें आप पैसा इन्वेस्ट करके अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। फ़र्ज़ कर लें कि आप 2001 में हैं और 2001 में आपने पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 1 लाख रुपया इन्वेस्ट किया। 15-16 साल गुजरने के बाद 2017 में आपकी वही इन्वेस्टमेंट ग्रो करते करते 1 लाख से 33 लाख तक हो जाएगी। अब ये मैं कोई हाइपोथेटिकल बात नहीं कर रहा, कोई मफरूज़े पे मबनी बात नहीं है, बल्कि आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, स्टॉक मार्केट्स रिसर्च करके ये देख सकते हैं वाकई स्टॉक मार्केट ने पिछले 20-25 साल में इतना अच्छा रिटर्न दिया है कि आपका पैसा ज़्यादा अच्छे तरीके से ग्रो कर सकता है। मैं ये नहीं कहता कि आप अपना पैसा स्टॉक मार्केट में ही लगाएं, इसके अलावा और भी ऑप्शंस हैं, लेकिन आप पहले सीखें और ये देखें कि मेरे लिए सबसे बेस्ट इन्वेस्टमेंट क्या है जो कि मुझे लॉन्ग टर्म में ज़्यादा अच्छा मुनाफा कमा कर दे। स्टॉक्स और शेयर्स के बारे में जानने से पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि कंपनी क्या होती है, हम पैसा बेसिकली किस में इन्वेस्ट कर रहे हैं। स्टॉक मार्केट में बेसिकली क्या होता है कि मुख्तलिफ़ कंपनियां लिस्टेड होती हैं और उन कंपनियों में से आप एक कंपनी का इंतखाब करते हैं और उसके शेयर ख़रीद लेते हैं। अब ये कंपनी होती क्या है? कंपनी बेसिकली 2 तरह की होती हैं, प्राइवेट कंपनीज़ या पब्लिक लिमिटेड कंपनीज़। अब प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की मिसाल ऐसे ही है कि फ़र्ज़ कर लें कि एक शख्स ने एक फैक्ट्री लगानी है जूतों की, और उस जूतों की फैक्ट्री लगाने के लिए उसको कर्ज़ की ज़रूरत है। वो बैंक के पास जाता है और बैंक से कहता है कि मुझे इस पे कर्ज़ चाहिए इस फैक्ट्री के लिए। बैंक उसे वो कर्ज़ फराहम कर देता है। अब किसी वजह से उसका कारोबार चल नहीं पाता और वो किस्तें बैंक की अदा करने से कासिर है, तो बैंक क्या करेगा? बैंक उसके अपना कर्ज़ा वापस लेने के लिए उसकी फैक्ट्री को सेल कर देगा। अगर उस शख्स के नाम पे कोई और एसेट है, कोई मकान है, कोई दुकान है, घर है, अगर बैंक का कर्ज़ फैक्ट्री बेच के भी अदा नहीं हुआ तो बैंक उसकी फैक्ट्री, उसकी दुकान, उसके ज़ाती मकान को भी फ़रोख्त कर देगा और फिर अपना कर्ज़ा पूरा कर लेगा। ये प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का केस है। लेकिन अगर हम बात करें पब्लिक लिमिटेड कंपनी, जिसको हम LLC भी कहते हैं, लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी, उस केस में क्या होगा कि अगर ये कंपनी, अगर ये फैक्ट्री उसने LLC के नाम से रजिस्टर्ड करवाई होती तो बैंक का जितना भी कर्ज़ा है वो बैंक उस फैक्ट्री को बेचकर वो पैसे पूरे करता। बैंक कभी भी उसके ज़ाती मकान, उसके ज़ाती घर, उसके ज़ाती प्लॉट या उसके नाम पे कोई भी एसेट है वो उसको नहीं बेच सकता।
یہ لمیٹڈ لائبلٹی کمپنی کی خوبی ہے، یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک طرح کا پردہ ہے، ایک طرح کا نقاب ہے، جس کو ہم وین آف انکارپوریشن بھی کہتے ہیں لیگل زبان میں۔ تو زیادہ تر جو کاروباری حضرات یا بزنس کرنے والے لوگ ہیں وہ اس بات کو بخوبی سمجھتے ہیں کہ کمپنی ہمیشہ لمیٹڈ لائبلٹی کمپنی ہونی چاہیے۔ پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی میں ہمیشہ آپ کے پرسنل ایسڈ رسک پہ ہوتے ہیں، کیونکہ کچھ بھی ہو جائے آپ کی بزنس، آپ کی کمپنی لمیٹڈ لائبلٹی ہے، آپ کا ذاتی اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہوگا، آپ کی ذاتی ایسٹس سے وہ پیسے ادا نہیں ہوں گے۔ اب یہ لمیٹڈ لائبلٹی کمپنی کی حقیقت یہ ہے کہ 16ویں صدی کے آغاز میں لمیٹڈ لائبلٹی کمپنی بننا شروع ہوئی۔ اس وقت لمیٹڈ لائبلٹی کمپنی بنانے کے لیے بادشاہ کی یا اس وقت کا جو حکمران ہوتا تھا اس سے اجازت لینا ضروری ہوتی تھی۔ تاریخ کی ایک ایسی کمپنی، ایک ایسی LLC، ایک لمیٹڈ لائبلٹی کمپنی جس کے بارے میں ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں اور پڑھتے آ رہے ہیں، وہ ہے ایسٹ انڈیا کمپنی، جو کہ انگلینڈ میں، برطانیہ میں قائم کی گئی اور جس کا تسلط ہندوستان، پاکستان اور انڈیا پر اور اس جیسے بہت سے ملکوں پر رہا۔ یہ لمیٹڈ لائبلٹی کمپنی تھی۔ اسٹاک مارکیٹ میں جو کمپنی لسٹڈ ہوتی ہے وہ بھی لمیٹڈ لائبلٹی کمپنی ہوتی ہے۔ آپ کیا کرتے ہیں، جب آپ کسی کمپنی کا شیئر خریدتے ہیں تو آپ اس کمپنی کا ایک حصہ، ایک پارٹ اس کا خرید رہے ہیں، اور جب بھی آپ کوئی چیز خریدتے ہیں تو ہمیں بچپن سے سکھایا گیا ہے کہ آپ جب بھی مالی لین دین کریں تو اس کو لکھ لیں تاکہ سند رہے اور بوقت ضرورت کام آئے۔ تو یہ سند، یہ ایگریمنٹ، کیونکہ ہم کسی کمپنی کا شیئر خرید رہے ہیں تو یہ شیئر ایگریمنٹ کہلاتا ہے، کیونکہ لوگ اس کو شارٹ کرتے کرتے شیئر ایگریمنٹ کو شیئر کرنا، لوگوں نے کہنا شروع کر دیا، تو اس کو ہم شیئر بھی کہتے ہیں۔ عام زبان میں اس میں ویسٹ میں، مغرب میں عام طور پر انگریز اس کو اسٹاک کہتے ہیں، یا اس کے لیے ایک اور لفظ ایکویٹی بھی استعمال ہوتا ہے۔ تو ایکویٹی، اسٹاک یا شیئر بیسیکلی اس کمپنی کا ایک حصہ ہے، ایک پرسنٹیج ہے جو کہ آپ خرید لیتے ہیں اور وہ آپ کے نام پر رجسٹرڈ ہو جاتی ہے۔ پہل یہ تمام کام کاغذی کارروائی کے ذریعے ہوتا تھا، ڈاکومنٹیشن ہوتی تھی اور فزیکل فارم میں شیئرز آپ کو مہیا کیے جاتے تھے ڈاکومنٹس کی صورت میں۔ اب کیونکہ یہ سارا کام الیکٹرانکلی ہوتا ہے، آپ جو شیئرز خریدتے ہیں، بیچتے ہیں، وہ گورنمنٹ نے ایک کمپنی بنائی ہے CDC کے نام سے، سینٹرل ڈپوزیٹری کمپنی۔ وہاں پر آپ کا سارا ریکارڈ الیکٹرانکلی رجسٹرڈ ہو جاتا ہے، یعنی آپ کے جتنے بھی شیئرز کی سیل پرچیز ہے اس سب کا ریکارڈ CDC میں محفوظ ہے۔ وہ آپ وہاں سے کبھی بھی، کسی وقت بھی آپ اپنی ڈیٹیلز چیک کر سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں ہم نے سیکھا کہ اسٹاک، شیئرز، ایکویٹی، پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی، پبلک لمیٹڈ کمپنی کیا ہوتی ہے اور کس طرح سے ہم شیئر خرید سکتے ہیں اور شیئرز کہاں پہ رجسٹرڈ ہوتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ اسٹاک مارکیٹ کیا ہوتی ہے اور یہ کام کیسے کرتی ہے، اس کی ورکنگ کس طرح سے ہوتی ہے، یہ ہم ڈیٹیل میں دیکھیں گے۔ آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی۔ آپ سب لوگوں کا دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ مزید اس بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو نیچے کامنٹ سیکشن میں کوسچن آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ ہماری ایڈوائزری سروس لینا چاہ رہے ہیں، اگر آپ اسٹاک مارکیٹ کے متعلق جو ہے وہ کورسز سیکھنا چاہ رہے ہیں، تو آپ نیچے ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبر پہ، واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہماری لیگل اور ایڈوائزری ٹیم آپ کو ڈیٹیل مہیا کر دے گی۔ اس کے علاوہ کسی بھی طرح کا NTN اگر آپ نے رجسٹریشن کروانی ہے،
آپ نے ٹیکس ریٹرن، انکم ٹیکس ریٹرن یا سیلز ٹیکس ریٹرنز آپ نے فائل کرنے ہیں، آپ نے اپنا پورٹ فولیو بنانا ہے سٹاکس کا، آپ کو ایڈوائزری سروس چاہیے شیئرز کی سیل اور پرچیز کے لیے، تب بھی آپ ہماری سروسز لے سکتے ہیں اور نیچے دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔